बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन का बटन दबाइएगा ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सके। आज का ये हफ्ता कैसा रहेगा? सबसे पहले बुर्ज अमल यानी एरीज। इस हफ्ते के शुरू में मरीख का अपने घर से निकलकर बुर्ज सौर में दाखिल होना, जहाँ राहु पहले से मौजूद है। मरीख के दाखिल होते ही वहाँ अंगारक योग बनेगा। हमल वालों के दूसरे घर में इस अंगारक योग का बनना जो सेहत के हवाले से कोई अच्छा साइन नहीं है। गले का खास ख्याल रखना होगा। तुर्श और चटपटी चीज़ों से परहेज करना होगा। अगर इनके खाना माल की बात की जाए तो ये अंगारक योग इनकी सेविंग को तो बर्बाद करेगा बल्कि और ख़र्चे भी बढ़वाएगा, और आपके वहम गुमान में भी नहीं होगा कि अनएक्सपेक्टेड आपको खर्चे पड़ेंगे। ख़ानदान में कुछ गैर अखलाकी गुफ्तगू की वजह से कुछ एप्लिशियाँ पैदा होंगी। ये सब मरीख का दूसरे घर में राहु के साथ योग बनाने की वजह से होगा। वालदा की सेहत अब बेहतर होना शुरू हो जाएगी। औलाद और दोस्तों के मामले में अपने रवैये को बेहतर कीजिएगा। ज़्यादा जज्बात में आने की कोशिश ना कीजिएगा, वरना औलाद और दोस्तों से कुछ दूरियां पैदा हो सकती हैं। मंगल की 7वें घर पर 7वीं नज़र हटने से, क्यों मंगल अपने घर में था जिसकी वजह से मंगल की सीधी 7वें घर पर नज़र पड़ रही थी और ज़ोहल की 10वीं नज़र यानी बुर्ज मेज़ान पर, जिससे कारोबार में जो कुछ रुकावटें या कुछ दिक्कतें थीं वो अब ख़त्म होने जा रही हैं। बीवी के साथ ताल्लुक़ बेहतर होना शुरू होंगे। एक बात काबिल गौर है, ये साइन बिल्कुल अच्छा नहीं। 8वें घर पर मंगल की सीधी 7वीं नज़र पड़ेगी, जिससे वरासत के मामले में कुछ खराबियां पैदा हो सकती हैं। एरीज वाले जो हजरात बाहर जाना चाहते हैं उनके लिए इस हफ्ते बाकायदा मुस्बत इशारे मिलेंगे। कारोबार में बेहतरी तो आएगी, लेकिन कभी रोशनी कभी मध्यम, इस तरह की मिली जुली कैफियत रहेगी। सरकारी मुलाजम पेशा अफराद जो बाकायदा तब्दीली का इरादा रखते हैं और ये फैसला नहीं कर पा रहे कि मैं अपना तबादला करवाऊं या ना करवाऊं, वो अगर आप तबादला अपना करवा भी लेते हैं तो बेहतर होगा। बहरहाल यहाँ एक बात जो बहुत ज़रूरी है, एरीज वाले जो टीन एजेस या कोई 30 से 35 साल या 40 साल की एज के जो लोग हैं, ख़ास तौर पर वो जो गुटखा इस्तेमाल करते हैं, उनके लिए ख़ास पैगाम है। ये जो मेरी वीडियो सुन रहे हैं उन लोगों के लिए बाकायदा जिम्मेदारी है, वो उनको इस बात से आगाह करें। 22 फरवरी को जैसे ही मरीख राहु के साथ दाखिल होगा वहाँ अंगारक योग लगेगा। दूसरा घर जो गले का होता है मेडिकल के हवाले से, और राहु और मरीख का जो कंजक्शन होता है वो कोई अच्छा नहीं होता, ये कैंसर की तरफ भी लेके जाता है। इसलिए गुजारिश है कि उन लोगों को जो ये वीडियो नहीं देख रहे या नहीं सुनते और जिनका बुर्ज अमल यानी एरीज है, आपके कोई अजीज़ो कारब जो गुटखा इस्तेमाल करते हैं, उनको ख़ास नसीहत करें, खुदा का वास्ता है। इसी दौरान अगर थोड़ा सा भी मर्ज बिगड़ा तो ज़िंदगी का सिरा हाथ से निकलते हुए देर नहीं लगेगी। लिहाजा जो लोग गुटखे का इस्तेमाल करते हैं वो ज़रा परहेज़ करें तो बेहतर होगा, बल्कि छोड़ दे तो बेहतर होगा। कोई ये जीवन बार बार नहीं मिलता। बुर्ज अमल वालों को चाहिए कि इस हफ्ते मंगल और जुमे के दिन चिकन लें, पाव ले लें या आधा किलो ले लें, उसको उबाल कर उसमें थोड़ा सा शहद डालकर उसकी छोटे छोटे पीस कर लें और वो परिंदों या कौवों को डालें और सूरह हशर की आखिरी 3 आयात कसरत से पढ़ें डालते वक्त। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह बेहतर होगा। अल्लाह बड़ा साजगार है। आपका इस हफ्ते का लकी नंबर 9 और 2 है। बुर्ज सौर यानी टॉरस। इस हफ्ते मरीख का आपके स्टैंडर्ड में दाखिल होना और राहु जो पहले से मौजूद है, ये अंगारक योग आपके स्टैंडर्ड में लगने जा रहा है। मरीख का लगन में यानी स्टैंडर्ड में आना बात बात पर गुस्सा बढ़ेगा, डिप्रेशन रहेगा और ज़हनी तनाव भी बढ़ेगा। लिहाजा अपने गुस्से और जज्बात पर ज़रा कंट्रोल रखिएगा और ख़ास तौर पर अपने अल्फाजों पे, कि गुस्से की हालत में इंसान कुछ नहीं सोचता कि मैं क्या कह रहा हूँ और क्या बोल रहा हूँ। इस हफ्ते कहीं से रकम मिल सकती है। अगर किसी से उधार रकम का तकाजा किया हुआ है तो उसके भी मिलने के पूरे चांस हैं। बहरहाल घर का माहौल बेहतर बनाइएगा कि मरीख की चौथी नज़र जो सीधा चौथे घर पे पड़ रही है, ये कोई अच्छा साइन नहीं है। घर में बात बात पर बदमज़गी पैदा हो सकती है। ये भी मुमकिन है कि रहायश की तब्दीली का प्रोग्राम बने। अगर आप जॉइंट फैमिली में रहते हैं तो अलहदगी का बाकायदा प्रोग्राम बनेगा और हो सकता है आप अलहदा हो भी जाएं। बैरून मुल्क का सफ़र पेश आ सकता है। दोस्तों के साथ एक ख़ास लिमिट रखिएगा, ना तो खुद लिमिट क्रॉस कीजिएगा ना दोस्तों को करने दीजिएगा, वरना इज़्ज़त व वक़ार में कोई कमी आ सकती है। मरीख का 7वीं नज़र 7वें घर को देखना जहाँ केत मौजूद है,
बीवी के साथ कुछ अचानक मामला उलझ सकते हैं। बिजनेस पार्टनर के साथ नुक्ताचीनियाँ और बदअतमादी जैसी सूरत हाल पैदा हो सकती है। आपको चाहिए ये तमाम मामला बड़े प्यार मोहब्बत और बुर्दबारी से हैंडल करें, इससे पहले कि बात हाथों-पाई तक पहुँचे। ये बेहतर ना होगा। जिन लोगों का कारोबारी मामला बैरून मुल्क से वाबस्ता हैं, उनके लिए बाकायदा फ़ायदा यकीनी है, और जो लोग बाहर जाने के लिए इमिग्रेशन के हवाले से परेशान है या उनके कोई डॉक्यूमेंट्स में कोई ना कोई रुकावट थी, वो अब रुकावट ख़त्म होने जा रही है इसी हफ्ते। मुतवस्सित तबके के छोटे छोटे सनतकार या दुकानदार, उनको इस हफ्ते कारोबार में माली लाभ होगा और रोज़गार में बेहतरी भी आएगी। अदालती मामलात कुछ डिले हो सकते हैं, जिनके मामलात अदालत में ज़ेर बहस हैं। सरकारी मुलाजम पेशा अफराद को इस हफ्ते की 26 और 27 तारीख को कोई खुशखबरी मिलने के पूरे इम्कान है। टारस वालों को चाहिए कि वो पीर की रात को थोड़े से बादाम लें और थोड़ी सी किशमिश और 90 रुपये अपने सराहने रख कर सोएं, और जैसे ही सुबह उठें वो किसी फ़कीर को दें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह बेहतर करेगा। इनका इस हफ्ते का लकी नंबर 1 और 4 है। इनको चाहिए कि जुमे वाले दिन अपने किसी भी ज़रूरी काम से इनको कहीं जाना हो जो काफ़ी दिनों से डिले हो रहा हो, इनको चाहिए कि अपनी जेब में नीले रंग का रुमाल रख के जाएँ। इंशाअल्लाह ताला फतह इनकी होगी और बेहतरी भी आएगी। बुर्ज जोज़ा यानी जेमिनी, आपके स्टैंडर्ड का मालक यानी अतारत जो इस हफ्ते डायरेक्ट हो रहा है यानी मार्गी हो रहा है, जो उल्टी हालत में था, ये 9वें घर में जाकर डायरेक्ट हो रहा है जहाँ सूरज पहले से मौजूद है। 9वें घर का मतलब आपके भाग्य और नसीब का घर। इस हफ्ते कुछ लोग जो आपके इर्द गिर्द हैं आपके हमदर्द बनते हुए नज़र आएंगे, बल्कि बनेंगे भी। आपको इनसे मामूली सा माली फ़ायदा होगा, लेकिन इसके बावजूद इस हफ्ते कहीं ना कहीं से रकम ज़रूर आएगी जो आपके वहम गुमान में भी होगी, या कुछ ऐसे सबाब बनेंगे। इसी को खुदा का होना कहते हैं। अंदरूनी मुल्क का सफ़र पेश आ सकता है। बहन भाइयों से रंजिशों का सिलसिला शुरू होने वाला है, इसको बड़े प्यार से हैंडल कीजिए। और जिन बच्चियों की, ख़ास तौर पर जेमिनी वालों की कोई शादी की बातचीत चल रही है, तो वो इस मामलात को थोड़ा सा आगे लेकर चलें। अभी जल्दबाजी मत करें। उसकी वजह है कि अभी शादी का साइन कुछ अच्छा नहीं, और देखभाल कर कीजिएगा। बगैर देखे भाले या तहकीक किए कोई फ़ैसला ना कर बैठिएगा, और ख़ास तौर पर ये रिश्ते करवाने वालों की बिना पर तो कोई फ़ैसला ना कीजिएगा। बिज़नेस के हवाले से इस हफ्ते कभी तेज़ी कभी मंदी, ये मिली जुली सी कैफियत देखने को मिलेगी। जो लोग इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कारोबार या ऑनलाइन करते हैं, उनके लिए ये हफ्ता अपनी अहमियत का आब हामिल है। नई नई डीलें होंगी जो मौजूदा वक्त में भी और आने वाले वक्त में भी फ़ायदेमंद साबित होंगी। जेमिनी वालों को चाहिए कि प्याली में थोड़ा सा सरसों का तेल डालें और उसमें लिक्विड नहीं पाउडर, उसको अच्छी तरह मिक्स कर लें। बुध की रात यानी 12 बजे के करीब उस प्याली में अपना चेहरा अच्छी तरह देखें, और कुछ लम्हा देखने के बाद उसे फ्लश में या सिंक में गिरा कर ऊपर से पानी गिरा दें और बाद में मुंह धो लें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह बेहतर करेगा। ये अमल आपने हफ्ता बुध और बाकायदा जुमे वाले दिन 3 दिन करना है, फिर देखिएगा इंशाअल्लाह ताला अल्लाह बेहतर करेगा। आपके इस हफ्ते का लकी नंबर 2 और 5 है। बुर्ज सरतान यानी कैंसर, इस हफ्ते के शुरू में कुछ सेहत ख़राब होने का अंदेशा है। चेस्ट इन्फेक्शन भी हो सकता है। इस हफ्ते की शुरू में सेहत के साथ साथ रिश्तेदारों या दोस्तों की तरफ से कुछ ऐसी खबर भी मिल सकती है जिससे मन को दुख पहुंच सकता है। 26 और 27 तारीख को बाकायदा माली फ़ायदा हो सकता है। घर में अगर कोई मरम्मत के काम पेंडिंग पड़े हुए हैं तो उसको भी मत करवाइएगा। ख़ास तौर पर गुसल खाने और बाथरूम, उनको ज़रा डिले कीजिए तो अच्छा होगा। औलाद के हवाले से कुछ परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, और तालीम के हवाले से बच्चों के साथ ज़िद पर मत उतरिएगा। उन्हें प्यार से समझाने की कोशिश कीजिएगा कि वो अपनी तालीम पर ध्यान दें। अगर इसके बावजूद वो अगर अपनी तालीम पर ध्यान नहीं देते तो उनको किसी अच्छे हुनर की तरफ ले जाइएगा, वक्त मत बर्बाद कीजिएगा। जिन लोगों का कॉस्मेटिक और गारमेंट्स का कारोबार है, उनके लिए ये हफ्ता बड़ा साजगार साबित होगा। और जो लोग प्रॉपर्टी के काम से वाबस्ता हैं, उनके जो मामला पेंडिंग पड़े हुए थे वो अब फाइनल होने जा रहे हैं। इंपोर्ट एक्सपोर्ट,
شیئر مارکیٹ سے باقاعدہ فائدہ ہوگا، لیکن ان تمام فائدوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک بات تو طے ہے کہ اخراجات بھی اسی طرح بڑھیں گے۔ سورج کے 8ویں گھر میں ہونے سے جو لوگ جوڑوں کے درد، ہارٹ پرابلم، بواسیر یا بلڈ پریشر کے مریض ہیں، ان کو اپنی واک، غذا اور پرہیز کا خاص خیال رکھنا ہوگا، اسی میں ان کی بہتری ہے۔ ذکر خدا بہت ضروری ہے، وہ جتنا کریں گے اتنا ان کے لیے بہتر ہوگا۔ کینسر والوں کو چاہیے کہ اس ہفتے پیر، منگل اور بدھ، ان 3 دن میں آدھا کلو چینی لے کر کسی فقیر یا غریب کو دیں، اور کوشش کریں کہ پیر والے دن اپنی جیب میں چاندی کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا رکھیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ان کے جو پینڈنگ پڑے ہوئے کام ہیں وہ بہت جلد ہوں گے۔ آپ کا اس ہفتے کا لکی نمبر 2 اور 9 ہے۔ اور ایک ضروری بات کینسر والوں کے لیے کہ پیر والے دن کسی بچے کی دوائی کا انتظام ضرور کیجیے، آس پاس دیکھ لیجیے گا کہ بچہ بیمار ہے، ان کے والدین میں استطاعت نہیں ہے کہ وہ دوائی لے سکیں، تو ان کو یا تو دوائی لے دے، بلکہ پیسے دے دے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ انشاءاللہ تعالی اللہ بہتر کرے گا۔ برج اسد یعنی لیو، اس ہفتے کچھ نیگیٹو چیزیں پازیٹیو ہونے جا رہی ہیں۔ صحت تو اچھی رہے گی، لیکن اس ہفتے باغ دور بھی بہت زیادہ رہے گی، جس میں جسمانی کھچاؤ پیدا ہوگا۔ اندرون ملک کا سفر پڑ سکتا ہے۔ اس ہفتے رقم تو ہاتھ لگے گی، لیکن چیک کی صورت میں ہو سکتا ہے وہ چیک اگلے ہفتے جا کر کیش ہو۔ اولاد کے معاملے میں چنتا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، وہ اپنی پرواز لینے کو تیار ہیں، لیکن تھوڑا سا وقت لگے گا۔ والدہ کی صحت کا خیال بہت ضروری ہے، گھریلو مسائل میں نہ ہی الجھے تو بہتر ہوگا۔ اس ہفتے بزنس میں کچھ چیزیں ٹوٹتی یا بنتی نظر آئیں گی، لیکن آخر کار وہ بہتری کی طرف گامزن ہوں گی اور حالات اچھے ہونا شروع ہو جائیں گے۔ شراکت کے حوالے سے چاہے وہ تحریر کی شکل میں ہو یا زبانی جمع خرچ ہو، نہ ہی کیجیے گا تو بہتر ہوگا، ورنہ بڑا خوبصورت دھوکہ کھا سکتے ہیں آپ۔ بیوی سے اپنا رویہ اور لہجہ بھی درست کریں۔ آپ بیوی کے ساتھ جتنے تعلقات اچھے کریں گے اتنی آپ کے روزگار میں ترقی آتی چلی جائے گی۔ اس کی وجہ ہے کہ انسان کے روزگار میں شریک حیات کا بہت زیادہ عمل دخل ہوتا ہے، لہذا آپ کو اپنی بیوی کے ساتھ تعلقات اچھے رکھنے ہوں گے۔ ملازمت کے حصول کے لیے جو لوگ کوشاں ہیں ان کو اس ہفتے باقاعدہ خوشخبری مل سکتی ہے، اور منگل کا 10ویں گھر میں راہو کے ساتھ ہونا آپ کی پروموشن کے حوالے سے جو معاملات ہیں وہ بڑی تیزی سے کامیابی کی طرف بڑھیں گے، اور جو لوگ پولیس ڈپارٹمنٹ میں ہیں ان کی تبدیلی کے ساتھ ساتھ ترقی ہونے بھی جا رہی ہے، اور جو لوگ شادی کے حوالے سے فکر مند ہیں ان کے لیے ایک اچھی خوشخبری ہے، ان کی بات اب پکی ہونے جا رہی ہے۔ شادی نہیں، صرف بات پکی ہونے جا رہی ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آگے شادی بھی ہوگی۔ لیو والوں کو چاہیے کہ وہ اس ہفتے منگل کے دن بلکہ پیر کو کلیجی بھپرا لیں، اور منگل کو کلیجی بھپرا پکا کر اور 7 روٹیاں غریبوں میں تقسیم کریں۔ اور ان کا اس ہفتے کا لکی نمبر 4 اور 9 ہے۔ کوشش کریں کہ اس 7 دن روزانہ سورہ اخلاص کی تسبیح سونے سے پہلے کریں، اگر وہ نہیں کر سکتے تو مغرب کے بعد دعائے کمیل ضرور پڑھیں، انشاءاللہ تعالی اللہ خیر کرے گا۔ برج سنبلہ یعنی ورگو والوں کے لیے یہ ہفتہ بالکل اسی طرح ہے جیسے کسی اپاہج آدمی کو جو چل نہ سکے اور اس کو 2 ٹانگیں مل جائیں، وہ اٹھ کر بھاگ کھڑا ہو۔ صحت تو اس ہفتے بالکل اچھی رہے گی، اور ورگو والوں کو اپنے دائیں بازو کا ذرا خاص خیال رکھنا ہوگا۔ جن کی عمر 40 سال سے زیادہ ہے ان کو اپنے دائیں بازو کا خاص خیال رکھنا ہوگا، اس کو ایکسرسائز کے ذریعے بالکل ہلاتے جلاتے رہیں، اور ڈاکٹر سے کنسلٹ ضرور کریں۔ بہن بھائی اور رشتہ دار کچھ دوریاں بنانے کی کوشش ضرور کریں گے، وہ آپ کے مثبت رویوں پر آپ کے پیٹھ پیچھے بیجا تنقید کا موقع بھی ہاتھ سے نہیں جانے دیں گے۔ گھر میں کوئی خوشی جیسا ماحول بنے گا، اور اس گیدرنگ کے دوران کو بچوں کی شادی کی بات بھی نکلے گی، اور ہو سکتا ہے طے بھی پا جائے۔ ورگو والے طالبات یا طلباء جو ڈیزائن اور آرٹس سے وابستہ ہیں ان کو اس ہفتے جاب کے حوالے سے کوئی کال آ سکتی ہے، اور جو لوگ محبت کی شادی کا ارادہ رکھتے ہیں وہ اب تیاری پکڑ لیں، یا جن کے رسم و رسم اب شادی تک پہنچ چکے ہیں ان کے بالکل شادی کا سائن تیار ہے، لیکن ان کو تھوڑا سا حوصلہ بھی دکھانا ہوگا۔ کاروبار میں ترقی کے پورے آثار دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ بیوی پہ کوئی خرچہ پڑے گا، اندرون ملک کا سفر بھی پڑ سکتا ہے، اور بردر لا سے کوئی مالی فائدہ بھی ہو سکتا ہے۔
इस हफ्ते की 26 और 27 तारीख को इजी मनी का रिस्क लेना चाहते हैं तो बिल्कुल ले लें, आपका छक्का भी लग सकता है। और जो लोग किसी बड़े सफ़र के लिए बेताब हैं, उनकी अब बेताबी ख़त्म होने जा रही है कि राहु नौवें घर में ये बाकायदा एक बड़े सफ़र की तैयारी करवाते हैं और होता भी है। मृगों वालों को चाहिए कि वो बुध वाले दिन बाज़ार से छठा सपारा ख़रीदें, उसको पढ़ें और साथ कुछ फल लें और 50 रुपये सपारा पढ़ कर किसी मस्जिद में रखवा दें, फल और 50 रुपये किसी फ़कीर को दे दें। अल्लाह बेहतर करेगा इंशाअल्लाह ताला। आपके इस हफ्ते का लकी नंबर 5 और 1 है। और कोशिश कीजिएगा जुमे और बुध के दिन सूरज डूबने के बाद सुर्ख रंग का इस्तेमाल मत कीजिएगा, बाकी अल्लाह बेहतर करेगा। बुर्ज मेज़ान यानी सुंबला, इस हफ्ते आपका माली सफ़र शुरू होने जा रहा है। सेहत के हवाले से कमर में दर्द और टांगों में खिंचाव तो रहेगा, लेकिन ज़्यादा फिक्र करने की कोई बात नहीं। खाना माल पर केत का होना और मंगल खाना माल के मालक 8वें घर में होना, मेहनत तो करना पड़ेगी। मेहनत के बगैर कोई काम होता हुआ आपका नज़र नहीं आ रहा। मेहनत तो करना पड़ेगी, लेकिन माली लिहाज से जो पिछले कई हफ्तों से टाल मटोल देखने को मिल रही थी, वो अब ख़त्म होने जा रही है। आपकी 1 या 2 डीलें बाकायदा हतमी मराहिल में दाखिल होने जा रही है, बल्कि फ़ाइनल होने जा रही हैं, लेकिन आपकी तरफ से भी फ़ाइनल होना चाहिए। आपको फ़ायदा ज़्यादा या छोटा, इसको एक तरफ रख कर सिर्फ फ़ायदे को देखें तो इंशाअल्लाह ताला बेहतर होगा। घर में कुछ तब्दीली का प्रोग्राम बनेगा, लेकिन वालदा की तरफ से ये प्रोग्राम मनसूख भी हो सकता है। बिजनेस मैन हज़रात नई इन्वेस्टमेंट, नई शराकत से दूर ही रहें तो बेहतर होगा। और ख़ास तौर पर ख़ानदान के लेन देन के मामले में मत पड़िएगा, वरना सारी क्लैश की जिम्मेदारी आप पर आ सकती है। ब्रदर इन लॉ के साथ कोई मामूली सी बात पर झगड़ा हो सकता है, बात हाथापाई तक भी आ सकती है। परहेज़ी करें तो बेहतर होगा। लिब्रा वाली फीमेल, उनको अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखना होगा, ख़ास तौर पर अपने इंटरनल बीमारियों का। जिन औरतों के एग्स और यूट्रस की प्रॉब्लम है, वो बजाय तवीज़ धागे और कोई टोटकों की तरफ मत भागें, बल्कि अपनी ग़ज़ा, परहेज़ और मेडिसिन का ख़ास ख्याल रखें और फ़ौरन डॉक्टर से रजू करें तो बेहतर होगा। आपके 9वें घर का मालक यानी भाग्य नसीब का मालक अतारत, जो आपके 5वें घर में बिल्कुल सीधा हो चुका है और सूरज वहाँ मौजूद है, वो 11वें घर का मालक है। आपकी ख्वाहिशात बिल्कुल पूरी होंगी, लेकिन थोड़ा सा अक्ल और बुर्दबारी से काम लेना होगा। जल्दबाजी मत कीजिए और ना ही गरम गरम वाला मुंह में डालने की कोशिश कीजिए। आपकी मुस्बत सोच ही आपकी ख्वाहिशों को परवान चढ़ा सकती है। अपनी डायरेक्शन को बिल्कुल सीधा रखिएगा। आपको चाहिए कि तकरीबन 3 दिन, ख़ास तौर पर बुध, जुमेरात और जुमा, बेकरी से एक फ्रूट केक लें, उसको अपने हाथों से अच्छी तरह उसके छोटे छोटे पीस कर लें और वो दरख्त की जड़ के नीचे कीड़ों को डालें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह बेहतर करेगा। आपका इस हफ्ते का लकी नंबर 6 और 8 है। आप कोई भी बिज़नेस डील करने जाएं तो आपके लिए भी ज़रूरी है कि जेब में कोई नीला रुमाल रख कर जाएँ। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह बेहतरी करेगा। बुर्ज अकरब यानी स्कॉर्पियो, असेंडेंट का मालक यानी मरीख का लगन से 7वें घर में जाना, ये कोई अच्छा साइन नहीं होता। कोई भी सितारा जब अपने घर से 7वें घर में जाता है तो वो वबाल का होता है। स्कॉर्पियो वालों को ये हफ्ता बड़ा देखभाल के चलना होगा, सेहत के इशू हो सकते हैं। इस हफ्ते अंत तक मेहनत तो करना पड़ेगी, लेकिन अंदरूनी मुल्क का सफ़र भी पड़ सकता है और ना चाहते हुए भी, जिसमें आपकी मर्ज़ी शामिल ना भी हो, लेकिन फिर भी सफ़र करना ही पड़ेगा। रिश्तेदारों से मिडबेर हो सकती है, जिससे घर का माहौल ख़राब हो सकता है। स्कॉर्पियो वाली फ़ीमेल जो प्रेग्नेंट है, उनको चाहिए कि किसी इंसान दोस्त डॉक्टर से रब्ता रखें, जो आपके नॉर्मल केस को पैसे बनाने के चक्कर में सजीरियन की तरफ न ले जाए, तो आजकल ये धंधा रूज पर है। और आपको भी चाहिए कि ख़ास एहतियात करें कि कोई मामला नॉर्मल की बजाय सजीरियन की तरफ ना चला जाए। बाकी अल्लाह बेहतर करेगा। बिज़नेस के हवाले से मरीख का 7वें घर में होना दिक्कतें तो पैदा करेगा और बिज़नेस पार्टनर के साथ भी कुछ रंजिशें पैदा होंगी, लेकिन घर के किसी बुज़ुर्ग या बड़े से मुशावरा ज़रूर कर लीजिएगा। चाहे मरीख 7वें घर में है, लेकिन इस पर जुपिटर की 5वीं नज़र
پڑھنے سے معاملات میں بہتری بھی آ سکتی ہے اگر آپ کسی بزرگ یا بڑے آدمی سے کوئی مشاورت کر کے چلتے ہیں۔ جو لوگ بیرون ملک کے سفر کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں ان کو اس ہفتے بالکل نا امیدی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ بھائیوں سے جھگڑے کے پورے چانس ہیں کہ مریخ کا وبال میں ہونا کوئی اچھا نہیں ہوتا، خاص طور پر مریخ کا تعلق بھائیوں سے بھی ہوتا ہے، اور خاندان میں پراپرٹی کے حوالے سے کچھ قباہتیں کھڑی ہو سکتی ہیں۔ اور جو لوگ شیئر مارکیٹ، جوا، سٹا وغیرہ سے فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ تو اس ہفتے بھول ہی جائے نا، اگر بھول کر بھی اس طرف گئے تو سوائے پچھتاوے کے کچھ ہاتھ نہیں آئے گا۔ اسکارپیو والوں کو چاہیے کہ گھر سے نکلتے وقت اپنے بزرگوں کے پاؤں کو ہاتھ لگا کر نکلیں۔ ان کو چاہیے کہ یہ روزانہ 7 دن نیو ریوڑیاں لیں، اس کو پانی میں بھگو لیں، رات بھر پانی میں بھگو کر رکھیں، اور جیسے ہی صبح اٹھیں پانی پرندوں کو ڈال دیں اور ریوڑیاں کسی درخت کی جڑ نیچے کیڑوں کو ڈال دیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ بہتر کرے گا۔ اور کوشش کریں کہ منگل اور جمعے کے دن مرغیوں کے دل یا کلیجی لیں، وہ پرندوں کو ڈالیں، انشاءاللہ تعالی اللہ بہتر کرے گا۔ آپ کے اس ہفتے کا لکی نمبر 3 ہے۔ برج قوس یعنی سیجیٹیریس، اس ہفتے کے شروع میں مالی لابھ تو ہوگا، لیکن 26 اور 27 تاریخ کو صحت میں بگاڑ بھی پیدا ہو سکتا ہے۔ انہی دنوں میں کہیں سے رقم آنے کے اگر چانس ہے تو ٹال مٹول کا سامنا رہے گا۔ خاندان میں بزنس کے حوالے سے کوئی رقم کی پیشکش ہو سکتی ہے، لیکن لینے سے ذرا گریز ہی کیجیے گا۔ پیسے کا تو ضیاع ہوگا، لیکن تعلقات میں بھی دوریاں پیدا ہوں گی، جو آپ کے لیے بالکل اچھا نہیں، اور یہ سائن آپ کے لیے بالکل اچھا نہیں۔ منگل کا چھٹے گھر میں ہونے سے آپ کے مخالف دور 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 تک نظر نہیں آئیں گے، لیکن آپ نہ کوئی غلطی کر بیٹھیے گا، یعنی کوئی مخالف سامنے نیا پیدا کر بیٹھیں، یہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے۔ کریئر کے حوالے سے طبیعت میں تیزی آئے گی، اور آنی بھی چاہیے۔ مشتری کا 10ویں گھر میں یعنی نیچ کا ہونا، اور زحل کا اپنے گھر میں باقاعدہ نیچ بھنگ یوگ بنائے ہوئے، جس پر منگل کی 5ویں نظر، یہ بات تو طے ہے کہ اب کافی چیزیں بدلتی ہوئی اپنی اصلی حالت میں یعنی اصلی شکل میں بننا شروع ہو جائیں گی۔ اور جن لوگوں کا ہوٹلنگ اور فاسٹ فوڈ کا کاروبار ہے ان کو اس ہفتے بڑا فائدہ ہوگا۔ یہی وقت ہے اپنے ٹارگٹ کو چھونے کا۔ محنت تو کرنا پڑے گی، لیکن یہ محنت بے نتیجہ نہ ہوگی۔ ہیلتھ سے ریلیٹڈ لوگوں کو اس ہفتے نئے پروجیکٹس ملیں گے جن سے ان کو مالی فائدہ ہوگا۔ مذہبی سفر کا پروگرام بنے گا، لیکن بنتے بنتے ڈیلے ہو جائے گا۔ سیجیٹیریس والوں کو چاہیے کہ اس ہفتے مکمل 7 دن اس ہفتے کے شکر، تل اور سوجی لے کر ان تینوں کو مکس کریں اور اس میں تھوڑا سا شہد ڈالیں اور روزانہ کیڑوں کو ڈالیں، انشاءاللہ تعالی اللہ بہتر کرے گا۔ اس ہفتے سیجیٹیریس والوں کا لکی نمبر 9 اور 7 ہے۔ برج جدی کیپریکون، ہفتے کے پہلے 2 دن میں طبیعت میں بوجھل پن، بخار اور سر درد محسوس ہوگا، اور خاص طور پر جن لوگوں کو کڈنی کا پرابلم ہے ان کو بڑی خاص احتیاط کی ضرورت ہے۔ ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں اور پانی کا استعمال زیادہ رکھیں۔ مالی اعتبار سے اس ہفتے میں بہتری کے نمایاں آثار ملیں گے۔ مریخ کا 4تھے گھر سے نکل کر 5ویں گھر میں جانا، یہ ایک بڑا اچھا سائن ہے۔ آپ کے گھر میں جو پچھلے کئی ہفتوں سے ایک تناؤ چل رہا تھا وہ اب ختم ہونے جا رہا ہے۔ والدہ کی صحت بھی بہتر ہوگی، کاروبار میں باقاعدہ ایک اچھال آئے گا، دوستوں سے میل جول بڑھے گا، اور کاروبار کی نئی ٹپس، بزنس کے حوالے سے نئی نئی چیزیں سامنے آئیں گی جس سے ترقی کے مواقع ملیں گے۔ اور سرکاری دفاتر میں اگر آپ کا کوئی کام پینڈنگ پڑا ہوا ہے تو کسی کے کہنے پر کوئی رقم نہ خرچ کر دیجیے گا، کوئی کام ابھی ڈیلے ہے، پیسے ضائع ہونے کا بھی امکان ہے۔ جن لوگوں کا الیکٹرانکس، موبائل فونز، فاسٹ فوڈ، ہوٹلنگ اور گاڑیوں کا بزنس ہے ان کو اس ہفتے بہت فائدہ ہوگا مالی لحاظ سے۔ اور ایک بات قابل غور، جو کیپری والی فیمیل ہیں اور پریگننٹ ہیں ان کو بڑی احتیاط کرنا ہوگی۔ منگل کا 5ویں گھر میں ہونا راہو کے ساتھ ذرا سی بے احتیاطی کسی نقصان کا سبب بن سکتی ہے۔ کیپریکون والوں کو چاہیے کہ اس ہفتے کسی بیوہ عورت کو اتنے کو پیسے دیں کہ وہ ایک ہفتے کا بآسانی راشن ڈال سکے۔
آپ کا اس ہفتے کا لکی نمبر 8 اور 2 ہے۔ برج دلو ایکویریس، اس ہفتے میں صحت تو اچھی رہے گی لیکن مزاج بھی کچھ اکھرا اکھرا رہے گا، معمولی باتوں پر غصہ بھی آئے گا، ذہنی تناؤ بھی بڑھے گا۔ اس ہفتے کے درمیان میں کہیں سے رقم تو ملے گی لیکن جیسے ہی ملے گی ویسے ہی خرچ ہو جائے گی، میں بھی بہن بھائیوں پہ بھی خرچ ہو سکتی ہے۔ مریخ کے چوتھے گھر میں ہونے سے گھر میں تناؤ تو پیدا ہوگا، نکتہ چینیاں بھی ہوں گی اور معمولی سی بات کا بتنگر بننا اس ہفتے کا معمول رہے گا۔ والدین کے آپس کے جھگڑے میں پارٹی نہ بنیے گا، آپ کے لیے دونوں کا احترام لازم بھی ہے اور واجب بھی ہے۔ والدہ کو اپنے بلڈ پریشر کا خاص خیال رکھنا ہوگا۔ منگل کا چوتھے گھر میں ہونا یہ والدہ کے لیے اچھا نہیں۔ دوستوں سے میل جول بڑھے گا اور کسی پرانے دوست سے ملاقات متوقع ہے جس سے کوئی مالی فائدہ یا بزنس کے حوالے سے کوئی ایسی ٹپس ملے گی جو آپ کے لیے بہتر ہوگی آنے والے وقتوں میں۔ آپ کے ساتھ میں گھر کا مالک سورج جو آپ کے اسینڈنٹ میں ہے یعنی وبال میں ہے، اور ساتھ میں گھر پر منگل کی سیدھی چوتھی نظر، یہ نظرات ازدواجی زندگی کے لیے کچھ اچھی نہیں۔ آپ کی اشتعال انگیز تھوڑی سی گفتگو جو جلدی پر تیل کا کام کر سکتی ہے، لہذا اپنے رویے اور لہجے پر ذرا کنٹرول رکھیے گا اور الفاظوں کا چناؤ بڑا سوچ سمجھ کر کیجیے گا۔ کاروبار کے حوالے سے کاروبار جیسا ہے ویسا ہے، اسے ویسے ہی رہنے دیجیے گا، اس میں مزید نئی انویسٹمنٹ یا کوئی تبدیلی کرنے کی کوشش مت کیجیے گا ورنہ مزید نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ سرکاری ملازم پیشہ افراد کی اس ہفتے تبدیلی یقینی ہے لیکن وہ اس تبدیلی سے خوش تو نہیں ہوں گے، لیکن یہ وقتی ہے۔ ایکویریس والوں کو چاہیے کہ وہ منگل، جمعرات اور ہفتے کے دن باقاعدہ 4 روٹیاں گڑ والی پکوائیں اور اس پر گھی نہیں بلکہ سرسوں کا تیل لگوائیں، اور 2 روٹیاں کتوں کو ڈالیں اور 2 پرندوں کو ڈالیں، اور روٹیاں ڈالتے وقت باقاعدہ سورہ کوثر کا ورد جاری رکھے۔ انشاءاللہ تعالی اللہ بہتر کرے گا۔ آپ کا اس ہفتے کا لکی نمبر 8 اور 6 ہے۔ برج حوت یعنی پائسس، آپ کے خانہ مال سے مریخ ٹرانزٹ کر کے باقاعدہ برج ثور میں داخل ہو چکا ہے جہاں راہو پہلے سے موجود ہے۔ مریخ کا خانہ مال سے نکلنا آپ کے جو مالی معاملات پینڈنگ پڑے ہوئے تھے وہ اب ایکٹیو ہونا شروع ہو جائیں گے، یا یوں کہیے کہ مالی فائدہ، اور جو آج کل ہو رہی تھی مالی اعتبار سے وہ ٹال مٹول بھی ختم ہو جائے گی۔ منگل کا تیسرے گھر میں ہونا یہ تیسرے کی منصوبات کے لیے کچھ اچھا نہیں، یعنی بہن بھائیوں رشتہ داروں سے کچھ جائیداد کے حوالے سے تنازعات کھڑے ہوں گے، اور یہ تنازعات اتنی کی شدت اختیار کر سکتے ہیں کہ جیسے کوئی آگ کا کولا بھڑک اٹھے، جیسے کوئی راکھ میں کوئی انگارہ بھڑک اٹھے۔ اس معاملے کو بڑی سوجھ بوجھ اور بغیر کوئی وقت ضائع کیے ہوئے ہینڈل کرنے کی کوشش کیجیے گا، ورنہ آپ کے چھوٹے بہن بھائی کسی کی بہکاوے میں آ کر کوئی تماشا نہ کھڑا کر دیں۔ والدہ کی صحت پر خرچہ ہو سکتا ہے، اور جن کی 2 شادیاں ہیں ان کی دوسری والی بیوی پر خرچہ یقینی ہو سکتا ہے۔ بزنس کے حوالے سے اپنی آنکھیں بالکل بند نہ رکھیں۔ آپ کا بزنس پارٹنر جو آپ کے منہ پر کچھ اور آپ کی پیٹھ پیچھے کچھ ہے، آپ کو باقاعدہ ہوش اور آنکھ کھول کر چلنا ہوگا۔ چمک کار کے چکر میں مت پڑیے گا کہ کوئی چمک کار ہوگا، یہ محض ایک وقت ضائع کرنے والی بات ہے۔ محنت اور اس کے پھل پر یقین رکھیے گا اور خدا کی طرف دیکھیے گا، انشاءاللہ تعالی ہر چیز اپنے وقت پر بالکل میسر ہونا شروع ہو جائے گی اگر آپ کی ڈائریکشن بالکل درست ہے۔ 9ویں گھر میں کیت کا ہونا ایک بات تو طے ہے، یہ آپ کی روحانیت یعنی اسپرچولیزم کو بالکل نکھارے گا۔ اگر آپ تھوڑی سی بھی توجہ کریں تو یہ آپ کو روحانی طور پر بالکل فائدہ دے سکتا ہے، بیرون ملک کا سفر بھی پڑ سکتا ہے، یہ آپ کو لمبے سے لمبا سفر کروائے گا۔ 9واں گھر جو بھاگیہ کا گھر ہے، نصیب کا گھر ہے،
لیکن ایک بات کا خیال رکھیے گا، قید کا کام لٹانا ہوتا ہے، جمع کرنا نہیں۔ جیسے جیسے پیسے آئیں گے ویسے ویسے آپ خرچ بھی کرتے جائیں گے۔ اور سب سے بڑی بات جناب امیر علی علیہ السلام کا قول کہ جو تم نے کسی کو دے دیا وہ تمہارا ہے، جو تمہارے پاس ہے وہ تمہارا نہیں۔ تو لہذا غریبوں کی مدد کرنا، خاص طور پر پائسس والوں کو چاہیے کہ وہ اپنی اولین ترجیح لوگوں کا خیال رکھنے پر دیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرے گا۔ آپ کو چاہیے کہ جمعرات کے دن چنے کی دال اور ایک گھی کا پیکٹ اور ساتھ میں کچھ پیسے وہ کسی غریب کو دیں، اللہ کے نام کا، صدقے کے طور پر بالکل نہیں، جو سراسر غلط ہے۔ میں آج پھر اپنی بات دہراؤں گا جو میں پچھلے کئی پروگراموں میں اپنی ویڈیو میں کہہ چکا ہوں کہ صدقہ دینا انسان کو انسانیت کی تذلیل ہے۔ انسان صدقوں کے لیے پیدا نہیں ہوا، لہٰذا صدقہ صرف چرند پرند کو۔ انسان کی مدد صرف خدا کے نام پہ کیجیے اور یہ سوچ کے کیجیے کہ جو ضرورتیں ہمیں درپیش ہیں وہی دوسرے سامنے والے کو ہیں۔ ایک دوسروں کی ضرورتوں کا احترام کرنا ہم پر واجب ہے۔ آپ کے اس ہفتے کا لکی نمبر 7 اور 3 ہے، لہٰذا اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد کا ماحول صاف رکھیے گا۔ خدا ہم سب کا حامی و ناصر رہے، بلکہ تمام بنی نوع انسانیت پر اپنی رحمت نازل فرمائے۔ آج اتنا ہی، خدا حافظ۔